अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबह का वक़्त ऐसा वक्त होता है कि अगर आप फजर के वक़्त उठते हैं, फजर की नमाज अदा कर लेते हैं और उसके बाद तिलावत कुरान पाक कर लेते हैं, तो आपका सारा दिन इतना पुरसकून गुजरता है कि रूहानी तौर पर आप पुरसकून और सेटिस्फाई रहते हैं। लेकिन शैतान सबसे ज़्यादा जो है ना, वो इस वक्त इंसान पर हमला आवर होता है। इवन कि अगर आप जैसे आजकल गर्मियों की रातें छोटी हैं, आप रात भर जागे हैं और आपने ये कोशिश की है कि मैं फजर पढ़ के ही सोऊंगा या सोऊंगी, तो जैसे ही फजर का वक्त करीब आता है, आप पर नींद का गलबा आना शुरू हो जाता है। या अगर आप रात को सोए हैं तो फजर के टाइम इतनी गहरी नींद आती है कि मोस्टली फजर जो है ना वो रह जाती है। हालांकि फजर की नमाज का रह जाना भी कबीरा गुनाह है। जाहिर है फर्जी नमाज है और अल्लाह ताला ने फरमाया कि फजर की सुन्नतें दुनिया व माफी हा, फजर की 2 रकतें दुनिया व माफी हा से बेहतर है। कोशिश करें कि हमारी जिंदगी में फजर की आदत हम अपना लें, फजर अदा करने वालों में हमारा शुमार हो। अल्लाह ताला से दुआ भी करते रहना चाहिए और फिर फजर के बाद तिलावत कुरान पाक, या कुरान पाक में आता है व कुरान अल फज्र कान मशहूदा, फजर का कुरान तो मशहूद है, यानी इसमें दोनों टाइम के फरिश्ते हाजिर होते हैं, रात वाले भी जिनके जाने का टाइम है और सुबह वाले भी जो भी आए हैं। तिलावत कुरान पाक तो हम कर लेते हैं, लेकिन अगर हम कुरान को समझने की कोशिश भी करें तो ये चीज़ हमारे लिए लाइफ चेंजिंग का बाइस बन सकती है, चाहे एक आयत ही हम पढ़ लें। तो ये जो प्रोग्राम है ना, मॉर्निंग विद कुरान, इसमें हमने रोज की 1 वर्स 1 डे एक आयत समझने का सिलसिला शुरू कर रखा है। तो आज हम सूरत अल बकरा की आयत नंबर 224 समझेंगे, इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला कुरान के ज़रिए हमारी ज़िंदगियों में इनकलाब ले आए, हमारी ज़िंदगियों में सुकून आ जाए, हमारी ज़िंदगियों में सेटिस्फेक्शन आ जाए और अल्लाह ताला की ज़ात पर हमारा तवक्कल बढ़े, हमारे अंदर सब्र जैसी खूबियाँ पैदा हो जाए। तो ये आयत ये ऐसे ही है जैसे आप समझें कि आप के अंडर है कोई शख्स और आपने मंथली राशन उसका लगाया हुआ है, या मंथली आप उसको पे करते हैं कि राशन डलवा लो अपने घर में, या कोई आप उसके साथ हुस्न सलूक करते हैं, नेकी का कोई काम करते हैं कि वो आप पे डिपेंड करता है। और आप पर कोई बुरा वक्त आता है, लोग आपके खिलाफ हो जाते हैं, आप पर कोई इल्ज़ाम लगाते हैं या किसी तरह से भी, और मुखालफीन में आपके जो अंगेंस्ट लोग हैं उसमें वो शख्स भी शामिल हो जाता है, ना सिर्फ शामिल होता है बल्कि सबसे आगे आगे होता है। तो आप क्या करेंगे? आपको गुस्सा आएगा, आप कहेंगे ये जो नेक काम मैं इसके साथ कर रहा था मैं रोक देता हूँ, इससे बेहतर है मैं किसी और को दे दूँ जिसको कोई कदर तो हो, जो मेरे कोई काम तो आए। आप कसम खा के कहते हैं अल्लाह की कसम मैं इसके काम नहीं आऊंगा। तो ऐसा ही होता है ना। अब हमारा ये रवैया सही है या गलत है, इस आयत मुबारका से आज हमें ये बात समझ आने वाली है। कोई और मिसाल भी आप ले सकते हैं। आप कोई भी नेकी का काम करते हैं, आपको उसका कोई रिएक्शन अच्छा नहीं मिलता या कुछ भी होता है, आपकी लड़ाई हो जाती है, आप कहते हैं अल्लाह की कसम मैं अब इस बंदे से कभी बात नहीं करूंगा, अल्लाह की कसम मैंने इनके साथ कोई ताल्लुक ही नहीं रखना। तो क्या हमारा ये रवैया सही है या नहीं, ये हमें इस आयत मुबारका से पता चलने वाला है। आइए आयत की तिलावत करते हैं, तर्जुमा और फिर आयत को समझते हैं और फिर हम देखते हैं कि ऐसी सूरत हाल में हमें क्या करना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर, अम्मा बाद। बिस्मिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला तजअलुल्लाह उर्सतन लिअयमानिकुम, वला और ना तजअलु तुम बनाओ अल्लाह अल्लाह को उर्ज़तन निशाना ढाल, ली अईमानिकुम अपनी कसमों की ढाल अल्लाह को ना बनाओ, अन इस बात से कि तबर्रू तुम नेकी करो, व तत्तकू तकवा इख्तियार करो, व तुस्लिहू बैनन नास और लोगों के दरमियान इस्लाह करवाने से रुकने के लिए अल्लाह को निशाना ना बनाओ। वल्लाहु समीउन अलीम, अल्लाह सुनने वाला जानने वाला है। इससे बढ़कर अल्लाह की नाकदरी और क्या हो सकती है कि एक इंसान नेकी से रुकने के लिए
اللہ ہی کی قسمیں کھانے لگ جائیں، یعنی اپنے چھوٹے چھوٹے معاملات پر اللہ کے نام کی قسم کھانا گویا ایسا ہی ہے جیسے مچھر مارنے کے لیے توپ داغنا۔ یعنی توپ داغنے کی کیا ضرورت ہے، مچھر مارنا ہے نا، ہاتھ سے مر جائے گا، ہلکا سا سپرے سے مر جائے گا، مچھردانی سے مر جائے گا، اس کے لیے توپ داغنے کی کیا ضرورت ہے۔ تو ایسے ہی اگر گناہ کے کام تم خود کرنا چاہتے ہو تو اللہ کو تو نشانہ نہ بناؤ، وہ اللہ جو نیکی کا سر چشمہ ہے اسی کے نام سے نیکی کی جڑ کاٹ رہے ہو۔ قسم کھانا گویا گواہ ٹھہرانا ہوتا ہے، آپ اللہ کو گواہ ٹھہراتے ہیں۔ قسم انسانی زندگی کے اندر ایک اہمیت رکھتی ہے بہت سے معاملات کے اندر۔ اب چونکہ پیچھے نکاح کے معاملات ڈسکس ہوئے ہیں، اب آگے طلاق کے معاملات ڈسکس ہونے والے ہیں، الہ کے معاملات۔ الہ کیا ہے؟ قسم کھانا کہ میں اپنی بیوی کے پاس اتنا عرصہ نہیں جاؤں گا۔ تو ایسے معاملات ڈسکس ہونے والے ہیں، اسی لیے اس سے پہلے قسم کی اہمیت کو واضح کیا گیا ہے۔ اس میں اللہ تعالیٰ نے ایک اصول سمجھایا ہے ہمیں۔ اکثر ایسا ہوتا ہے روزمرہ معاملات میں بات چیت کرتے ہوئے، گفت و شنید کرتے ہوئے ہم قسموں کا سہارا لیتے ہیں۔ کبھی تو کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو عادت ڈال لیتے ہیں خود کو قسمیں کھانے کی، اور کچھ لوگ سیریس ہو کے قسم کھاتے ہیں، بڑی بڑی قسمیں کھائی جاتی ہیں جس کا کفارہ ہے۔ اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ نیکی کے کاموں سے رکنے کے لیے بھی قسمیں کھائی جاتی ہیں کہ اللہ کی قسم میں آئندہ کبھی نیکی کا یہ کام نہیں کروں گا۔ تو اللہ نے فرمایا کہ نیکی کا کام کرنے سے تم رکتے ہو اور تم مجھے ہی نشانہ بناتے ہو۔ تو اس آیت میں اس ٹاپک پہ گفتگو ہوئی ہے۔ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ جب حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پر تہمت لگی تو تہمت لگانے والے 3 افراد میں سے ایک فرد مستہ بن اساسہ ایسا انسان تھا کہ حضرت ابوبکر صدیق نے جن لوگوں کا ماہانہ لگا رکھا تھا، مطلب منتھلی بیسس پہ جن کی مدد کیا کرتے تھے، وہ ان میں سے تھا۔ اب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غصہ آیا اور انہوں نے کہا کہ آئندہ، میں قسم کھا کے کہا کہ میں کبھی اس کی مدد نہیں کروں گا۔ تو اللہ تعالیٰ کو ان کی یہ بات پسند نہیں آئی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نیکی کا جو کام کر رہے ہو اس کا صلہ تمہیں میں نے دینا ہے، وہ جاری رکھو، اور قسم جو کھائی تھی اس کا کفارہ ادا کر لو۔ قسم 3 قسم کی ہوتی ہے۔ ایک قسم جو بات بات پر، کچھ لوگوں کو عادت ہوتی ہے باللہ تاللہ، ہر بات پر واللہ واللہ، جو عربوں میں بھی یہ رواج ہوتا ہے کہ اللہ کی قسم ہر وقت۔ اچھی بات نہیں ہوتی، یہ کوشش کرنی چاہیے یہ عادت نہ ہو۔ تو اس کو قسم لغو کہتے ہیں، اس پہ کوئی پکڑ نہیں ہوتی۔ ایک ہوتا ہے یمین غموس، دوسری قسم، کہ ایسی قسم کھانا جو کوئی بھاری قسم، آپ پر کوئی الزام لگا ہے یا آپ کسی الزام سے بری ہونا چاہتے ہیں اور وقتی طور پر آپ اپنی جان چھڑانے کے لیے کوئی بڑی قسم کھا لیں، قرآن اٹھا لیں، جھوٹی قسم اٹھا لیں۔ غموس کا مطلب ہوتا ہے کہ جو ڈبو دینے والی ہو، اور یمین کہتے ہیں قسم کو۔ آپ نے کوئی ایسی قسم کھائی ہے جو پھر زندگی بھر آپ کا پیچھا نہیں چھوڑتی، آپ کو ڈبو ڈالتی ہے۔ اور ایک ہوتی ہے یمین منعقدہ، قد سے یمین منعقدہ، یعنی یہ ایسی قسم ہے جو آپ نے کوئی قسم کھائی ہے کہ میں یہ کام کبھی بھی نہیں کروں گی، نیکی کے کام پہ یا کسی بھی معاملے پہ آپ قسم کھا لیتے ہیں۔ وہ قسم اس پہ گواہ بھی ٹھہرائے ہیں، کسی معاملے کی سنگینی کو وہ ظاہر کرتی ہے۔ جیسے اس میں آگے میں نے بتایا کہ ایلا پہ بات ہوگی، وہ بھی اس میں آ جاتا ہے۔ تو ایسی قسم اگر کسی نے کھائی ہے تو اس کا کفارہ ہے 10 مسکینوں کو کھانا کھلانا یا روزہ رکھنا۔ وہ آگے ہم ڈسکس کریں گے، جب وہ آیت آئے گی پھر ہم بات کریں گے اسی پہ۔ تو یہاں پر اور پھر فرمایا آگے کیا کہا کہ 3 کاموں سے تم رکتے ہو اور یہی پورا دین ہے۔ وہ 3 کام کیا ہیں؟ ان تبرو، یہ کہ تم نیکی کرو۔ اب نیکی جو ہے وہ کیا ہے؟ بر سے، لیس البر، نیکی یہ نہیں ہے، یعنی تمام معاملات جو آپ اپنے گھر والوں سے کرتے ہیں، آپ اپنے رشتہ داروں سے حسن سلوک کرتے ہیں، چھوٹوں سے محبت، بڑوں کا احترام، یتیموں کے حقوق کا خیال، ہمسایوں کے حقوق کا خیال، یہ ساری چیزیں بر میں آ جاتی ہیں جس کا تعلق حقوق العباد سے ہوتا ہے۔ تو وہ تمام کام جن کا تعلق حقوق العباد سے ہوتا ہے وہ بر میں آ جاتے ہیں، اور جن معاملات کا تعلق اللہ سے ہے جیسے کہ عبادات ہے، ان کا وہ تقوی میں آ جاتے ہیں، تقوی میں آ جاتے ہیں۔ اگرچہ بر کے پیچھے بھی جو چیز جو روح کار فرما ہوتی ہے وہ تقوی ہی ہے، لیکن جہاں یہاں پر چونکہ کیٹاگرائز کیا ہے تو اسی لیے ہم تقوی میں سارے حقوق اللہ لے لیں گے۔ اور پھر آگے کہا، آیت کے اگلے حصے میں فرمایا
वतुस्लिहु बैनन्नास, और लोगों के दरमियान सुलह करवाना, यानी लोगों के साथ जो हमारे समाजी मामलात हैं, माशरती मामलात हैं, मेल जोल है, एक दूसरे की दावत करना, एक दूसरे से मेल जोल रखना, खुशी और गमी में शरीक होना, कसम खा लेना कि मैं आइंदा किसी के गम में शरीक नहीं होऊंगा, मैं आइंदा कभी तुमसे बात नहीं करूंगा, आइंदा मैं कभी तुम्हारे काम नहीं आऊंगा, जैसे मैंने पीछे बताया कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने कसम खा ली थी। तो ऐसी कसम जो है वो नेकी का हदीस में आता है कि अगर कोई नेकी का काम ना करने पर अल्लाह की कसम खा ले तो उसको चाहिए कि वो नेकी का काम जारी रखे और जो कसम उसने खाई थी उसका कफारा अदा कर ले। और फिर आगे फरमाया वल्लाहु समीउन अलीम, अल्लाह सुनने वाला है, जानने वाला है। यानी जो कस्में तुम खा लेते हो, जो अल्लाह को गवाह बनाते हो अपने गलत कामों पर, तो तुम क्या समझते हो कि अल्लाह सुनने वाला नहीं है, तुम्हें कोई सुन नहीं रहा, तुम्हें कोई जानता नहीं है कि तुम्हारे दिल में क्या बात छुपी हुई है। असल चीज़ तो ये है कि नेकी का काम करना तुम्हें मुश्किल लग रहा है, ग्राम बार गुजर रहा है, लेकिन तुम करते क्या हो कि अल्लाह को डाल बनाते हो, अल्लाह को ज़रिया बनाते हो। तो ये 3 किस्म की जो कस्में मैंने बताई, कस्में लव, इससे भी बचना चाहिए, बात बात पर जो कहना कि अल्लाह की कसम, अल्लाह की कसम, और ये मीन गमूस, कोई ऐसी कसम खा लेना जो ज़िंदगी भर, जिस पर कोई कफ़ारा तो ना हो लेकिन वो कभी आपका पीछा ना छोड़े, और तीसरी वो कसम जिसका कफ़ारा होता है। तो सबसे यहाँ पर जो बात हमें समझाई गई, आगे आने वाले जो मामलात हैं उसमें कसम की बड़ी अहमियत है, तलाक के मामलात हैं, निकाह के मामलात हैं, और इंसानी ज़िंदगी में कई मामलात ऐसे होते हैं जिनमें हम अल्लाह को गवाह बनाकर कसम खा लेते हैं। तो उस चीज़ से मना किया गया है कि नेकी के कामों से रुकने के लिए अल्लाह की कसम नहीं खानी। तो अल्लाह से दुआ है कि वो समझने और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन।